अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। आज मैं एक बहुत मज़ेदार चीज़ बना रही थी। मैं आपको वीडियो के स्टार्ट में ही बता देती हूँ, मुझे इस चीज़ का नाम नहीं पता। ना मैंने कहीं से आइडिया लिया, ना मैंने किसी से पूछा, ना मैंने कहीं पे ये रेसिपी देखी। ये है सरासर मेरे दिमाग की रेसिपी है और बहुत मज़े की रेसिपी है। मैं आपको साथ साथ इंग्रेडिएंट्स भी गाइड करूँगी और साथ साथ मैं आपको पूरा तरीका बताऊँगी कि ये कैसे बन सकती है। आप घर में इजीली बना सकते हो और इतना अच्छा टेस्ट ले सकते हो। यकीन करें कि आपको एक तो घर की चीज़ होगी, साफ़ सुथरी भी होगी जो माउंट के बकौल, और दूसरी बात बजट फ्रेंडली भी है। तीसरी बात कि क्वांटिटी का कोई इशू नहीं होता। आपको एक खाने या दो खाने या बन बनाऊंगी मैं, ठीक है। मतलब मुझे नहीं पता कि ये क्या है, लेकिन आप जब देखोगे तो यू विल केम टू नो कि वाकई घर की मौजूद चीज़ों से मैंने कैसे बनाया। मैंने कोई चीज़ बाहर से नहीं मंगवाई थी, जो चीज़ें मेरे पास अवेलेबल थी मैंने सोचा कुछ आज अच्छी सी चीज़ बना लेती हूँ। मैंने सबसे पहले डो तैयार की। डो में मैंने सफ़ेद आटा, जो नॉर्मल फ़ाइन आटा घर में आता है, 1 कप वो लिया। 1 कप मैंने मैदा ले लिया। आप सिर्फ मैदा भी ले सकते हो, सिर्फ फ़ाइन आटा भी ले सकते हो, इट्स कम्प्लीटली अप टू यू। मैंने मिक्स कर लिया था। उसके बाद मैंने इसमें शुगर ऐड की, चीनी, थोड़ा सा सॉल्ट ऐड किया और ऑयल ऐड किया, दही ऐड किया और गर्म पानी के साथ इसकी अच्छी सी डो तैयार कर ली। आपके सामने है, देखिए डो ऐसी हो कि बहुत ज़्यादा हार्ड भी ना हो और बहुत ज़्यादा नरम भी ना हो। बस आपने नॉर्मल सी, और इसको ना वो प्रॉपर गूंदना नहीं पड़ता, मतलब बस आप इसको मिक्स ही करोगे ना तो हाथ से ही वो बड़ा अच्छा सा एडजस्ट हो जाता है। यीस्ट का मैंने फुल पैकेट डाला था इसके अंदर और गर्म पानी मैंने डाला था। वैसे तो आप दूध भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे सिर्फ पानी का इस्तेमाल किया था। आपने जितना गर्म पानी हो सकता है, मतलब इतना हो कि उसमें बस हाथ आप लगा सको, बहुत तेज़ भी ना हो और बहुत हल्का भी ना हो, क्योंकि हमने डो को अच्छी तरह से सॉफ्ट बनाना था ताकि अच्छी तरह से ये राइस हो जाए और प्यारी प्यारी हमारी बने। पहले तो मैं सोची थी शवारमा बना लूँ, फिर मैं कभी कह रही थी चलो पिज़्ज़ा बना लेती हूँ, फिर मैं कह रही थी कि मैं छोटे छोटे बन बना लेती हूँ, बन के अंदर चिकन रख के तो बर्गर बना लूँगी, कभी क्या सोच रही थी। लेकिन फिर मेरा फाइनल मोमेंट पे ना मेरा बिल्कुल प्लान चेंज हो गया। मैंने कहा देखिए, जो चीज़ें मेरे पास अवेलेबल है, ऐसा नहीं हो सकता हर किसी के पास अवेलेबल हो, और जो मेरे पास अवेलेबल नहीं है मुझे उसके अंदर काम करना है। मुझे ऐसी रेसिपी बनानी है कि मेरी वीडियो देख के हर बंदा ना अब वो बना सके रेसिपी। चले, डो तो हमारी रेडी हो गया है। अब हम आते हैं नॉर्मल चिकन की तरफ। तो अब मैंने सबसे पहले पैन में थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट और ऑयल शामिल किया, बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल शामिल करना आपने। थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट बन जाए फिर उसमें आप चिकन ऐड कर ले। उसके अंदर मैंने इमली आलू बुखारा की मैंने चटनी बनाई हुई थी मीठी वाली, वो शामिल की, क्योंकि ये बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं बनाऊंगी मैं, बिल्कुल भी। और सारे सॉसेस शामिल किए मैंने इसके अंदर, साल्ट और थोड़ी सी शुगर, ये चीज़ें शामिल करके BBQ सॉस जो मेन चीज़ है वो मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया। फिर मेरे पास योगर्ट था, लेमन था, वो दोनों चीज़ें भी मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया। आप ये सारी चीज़ें इसके अंदर शामिल कर लें। आपने क्या करना है कि इसके अंदर मिर्च नहीं डालनी, क्योंकि वो जो ऑलरेडी होता है ना चिली सॉस, उसकी वजह से ये थोड़ा स्पाइसी हो जाता है। मुझे बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं बनाना था, क्योंकि स्पेशल जो मैं जिस बंदे के लिए बना रही थी, इट वाज हिज लास्ट डे एट होम, तो मैं चाह रही थी कुछ अच्छा सा बनाऊँ। ऐसे तो मैंने इस सारी ड्यूरेशन में कुछ अच्छी रेसिपी उनके लिए बनाई नहीं है, तो कुछ अच्छा सा बना लूँ ताकि वो इजीली खा भी लें, क्योंकि आजकल वो अच्छे से नहीं खा पा रहे। एक तो बस यही स्ट्रेस होता है कि घर में कुछ दिन के मेहमान हैं, कुछ दिन के मेहमान हैं, तो इस वजह से शायद इंसान डिस्टर्ब हो जाता है। एक इंसान भी कितना नॉर्मल रहने की कोशिश करे। जैसे अभी मैं रिकॉर्ड करते हुए आई मे लुक नॉर्मल बट आई एम नॉट नॉर्मल। मतलब आप ना, आपको बहुत टाइम लगता है किसी इंसान के बगैर एडजस्ट होने में। वो बातें बाद में करेंगे, रेसिपी की तरफ ही चलते हैं। अब मैंने बिल्कुल, आपने देखा है तो थोड़ा सा मैंने इसमें सॉल्ट ऐड किया था। सारे सॉसेस जो होते हैं, विनेगर, चिली सॉस, सोया सॉस और वो इमली वाली चटनी मैंने शामिल की थी। वो अच्छी खासी मीठी भी होती है, खट्टी मीठी होती है लाइक। और फिर मेरे पास वेजिस में कैबिज थी और कैप्सिकम थी। इन दोनों को मैंने चॉप कर लिया, और बहुत बारीक नहीं था, बस नॉर्मल चॉप्ड थी, अच्छी सी चॉप्ड हो, मतलब मोटी मोटी कटी भी ना हो। इन्हें भी मैंने बीच में शामिल कर लिया, ऊपर लेमन स्क्वीज़ कर लिया, आप देख रहे हैं। तो बस इसे तेज़ फ्लेम जो होती है ना, हाई फ्लेम, उस पर पका लिया, क्योंकि अब इसको जल्दी जल्दी पकाना है। बहुत ज़्यादा भी नहीं पकाना कि वो बिल्कुल पता ही ना चले कि बीच में वेजिस भी शामिल हुई हुई हैं। बस इतनी कि उनका ज़रा सा पानी ड्राई हो जाए, सॉसेज वाला पानी ड्राई हो जाए, लेमन का पानी ड्राई हो जाए। और ये स्टफिंग इतनी मज़े की बनी थी, इतनी मज़े की बनी थी, लिटरली मतलब मैं आपको बता नहीं सकती। तो अगर आपके पास BBQ सॉस नहीं है ना, तो आप इसको एंड पे कोयला थोड़ा सा लगा लें, मतलब कोयला, वो बड़ा अच्छा सा आपका टेस्ट आएगा। अच्छा, फिर क्या किया मैंने, इतनी देर में आप डो को देख रहे हैं, वो बहुत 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 अच्छी हो गई थी। अच्छा, पहला जो मेरा बन था वो काफ़ी बड़ा बन गया था, लेकिन बाद में मैंने नॉर्मल साइज़ में, और ये मैंने बनाते बनाते सीखा है लिटरली। मैं बाद में खुद भी फील कर रही थी कि देखिए पहला मुझसे इतना परफेक्ट नहीं बना, लेकिन बनाते बनाते मैंने सीख लिए थे और बाकी बहुत अच्छे बने थे। अब कहते हैं ना, वो दाने दाने पे लिखा खाने वाले का नाम, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी कि इसके साथ क्या हुआ। स्टफिंग मैंने ऐसे की थी कि मैंने चूँकि मैंने अपनी स्टफिंग के अंदर ये चीज़ें शामिल नहीं की हुई थी, केचप वगैरह। अब मैंने जब अपनी वो कर ली, डो रेडी कर ली, उसके ऊपर जब मैंने चिकन डाला तो ऊपर मैंने थोड़ी सी क्रीम, जो नॉर्मल नेस्ले की, जो भी आपके पास क्रीम होती है, मिल्क क्रीम, वो मैंने शामिल की, क्योंकि मेरे पास चीज़ अवेलेबल नहीं थी। चीज़ ने भी तो मेल्ट होकर क्रीमी फॉर्म में ही आना है। अगर तो आपके पास चीज़ अवेलेबल है तो आप कोई भी चीज़ डालें, चेडर मोज़रेला, जो भी आप डालना चाहते हैं। अच्छा, मैंने चीज़ शामिल की, उसके बाद मैंने मायोनीज़, केचप और BBQ सॉस, और उसको मैंने कुछ ऐसे बंद कर दिया था, और ये पकते हुए ना और राइस हो रहा था। अच्छा, यहाँ जो सबसे मेन चीज़ है, मेन चीज़ ये कि मैं इसको ओवन में भी बना सकती थी, यानी मैं डिश के ऊपर सारे अपने बन्स रख लेती और मैं एक दफ़ा में ही बना सकती थी। बट आई प्रेफर कि देखें, ओवन हर घर में अवेलेबल नहीं है। मेरी रेसिपी जो भी देख रहा है तो मैं वो उसके लिए आसानी हो, यानी वाकई उसे कॉन्फिडेंस आए कि ऐसे भी बन सकता है। मैंने क्या किया, जो नॉर्मल हमारा पैन होता है जिससे आप
اوپر روٹیاں پکاتے ہیں اس پہ میں نے تھوڑا سا گھی جو پراٹھوں والا ہوتا ہے، بیچ آئل لگا لیں کوئی ایشو نہیں ہے، وہ میں نے لگا کے اوپر میں نے اپنا بن رکھ کے اوپر سے میں نے کور کر لیا. پھر میں 1-2 منٹ کے بعد اتنے میں دوسرا ریڈی کر لوں گی بالکل لائٹ سی فلیم پہ، کیونکہ یہ اندر تک ڈو بنے، کیونکہ یہ اتنی پھولی ہوئی تھی اس ٹائم، اتنی یہ اچھی بنی ہوئی تھی، ڈو پرفیکٹ بنی ہوئی تھی کہ میں کہہ رہی تھی کہ یہ بریڈ بن رہی ہے نا، تو بالکل یہ اندر تک کوک ہو جائے. تو اس لیے آپ نے کیا کرنا ہے، اوپر پہ میں نے تھوڑا سا پانی شامل کیا تھا، مطلب تھوڑا سا پانی لگا کے نا پین کے اوپر، تو پھر میں نے اسے دوبارہ سے ڈھانپ دیا تھا کہ اندر تک یہ بن جائے. ایسا نہ ہو کہ اوپر سے کرسپی ہو جائے اور اندر سے کچی ہو. لیکن میں نے انہیں فلی کوک کیا تھا، 100% کوک کیا تھا، کافی ٹائم لگا تھا. لائک آپ ایٹ اے ٹائم پین کے اوپر 2-3 بھی بنا سکتے ہیں، میں نے تو ایک کر کے بنایا ہے، آپ 2-3 بھی بنا سکتے ہیں، اٹس کمپلیٹلی اپ ٹو یو. لیکن میں نے ایک کو یہ اچھے سے بنایا تھا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے تھوڑا سا آئل تھوڑا سا پانی تاکہ یہ اچھی طرح 100% کوک ہو. تو اتنا مزے کا یہ بنا تھا، اندر ایسے لگتا تھا کہ کافی نا میں نے بھر کی چیز شامل کی ہوئی ہے. جب وہ ساری کریم، مایو، کیچپ، BBQ سوس، ساری چیزیں جب میلٹ ہوئیں، اسٹفنگ میلٹ ہوئی، ویجز میلٹ ہوئیں، تو اتنا مزے کا ٹیسٹ تھا اور یہ 100% کوک تھا. اسے میں نے 4 پیسز میں کٹ کر لیا. پہلا تو بہت ہی بڑا بن گیا تھا، کچھ پھر میں نے نارمل سائز میں بنائے تھے، کچھ بڑے بڑے. اور اس ٹائم اچھا کیا ہوا کہ میں ابھی یہ بنا رہی تھی تو ہمارے ایک فرینڈ آ گئے، ہم نے انہیں سرو کیا اور مجھے اتنی خوشی ہو رہی تھی کہ دیکھو ان کے نصیب میں تھا یہ. اور ابھی میں یہی سوچ رہی تھی کہ پتہ نہیں کیسا بنا ہوگا، اور سب کے ریویوز اتنے اچھے تھے کیونکہ یہ اسپائسی نہیں تھا، اس لیے یہ ماما کو بھی بہت پسند آیا تھا. اگر تو یہ اسپائسی ہوتا تو پھر ماما کو نہ پسند، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ماں اسپائسی چیز نہیں کھا سکتی. اس کے بعد میں نے باقی سارے ابھی جو بھی میرے پاس مٹیریل تھا پھر میں نے سب ریڈی کر لیے. اس ٹائم ہم نے کھائے، پھر بعد میں جو بچ کے تھے وہ بھی ہم نے بعد میں گرم کر کے کھائے. اتنے مزے کے بنے تھے، یعنی مجھے اب صحیح سے ڈو بنانی آ گئی ہے، میں نان بھی بنا سکتی ہوں. آپ نے میری پہلے کوئی بہت اسٹارٹ میں نے ایک ریسیپی شیئر کی تھی اپنی نان والی، نان اور دال بنائی تھی میں نے. اب میں سوچ رہی ہوں کسی دن ایسے ہی اچھے سے نان بناؤں اور ساتھ میں دال بناؤں، ویسے ہی صحیح مزے کا کھانا ہو. تو ڈو بھی بہت مزے کی بنی تھی، اسٹفنگ بھی بہت مزے کی بنی تھی، کیونکہ میں نے اس میں کچھ بھی ایکسٹرا چیزیں شامل نہیں کی تھیں اور گھر میں جو چیزیں اویلیبل تھیں میں نے انہی سے بنائی تھی. اگر تو آپ کے پاس اوون اویلیبل ہے تو آپ اس کیا کریں، ڈش پہ ایک دفعہ ہی سارے بنز رکھ لیں اور تھوڑی دیر جو راڈ ہے نیچے والا اس کا آن کر کے بنا لیں 5 منٹ، اوپر والا راڈ تو دونوں طرف سے وہ پک جائے گی. اسی اسٹیم میں ہی جو اوون کے اندر ہوتی ہے ہیٹ، اسی میں بن جائے گی، تو پک جائے گی، فلی کوکڈ ہو جائے گی. لیکن اگر آپ کے پاس اوون نہیں ہے اویلیبل تو آپ اس طرح چولہے پہ بھی بنا سکتے ہو، نارمل پین پہ بھی بنا سکتے ہو. یہ کمپلیٹ آپ کی اپنی چوائس ہے کہ آپ اس کو کیسے کوک کرنا چاہتے ہیں. بس آپ نے یہ دھیان رکھنا ہے کہ تیز فلیم نہ ہو، کہ یہ نہ ہو اوپر سے کوک ہو جائے اندر سے کچا رہ جائے. آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے ایک کو اتنا ٹائم دے کے بنایا تھا کہ یہ نا کمپلیٹ بن جائے. اور تھوڑا میں آئل لگاتی تھی، تھوڑا میں پانی لگا کے اس کو ڈھانپ دیتی تھی کہ بھئی جلے نہیں، یہ نہ ہو آئل میں اوپر سے کرسپی ہو کے جلنا شروع ہو جائے. ساتھ میں کٹنگ کر کے سب کو سرو کر رہی تھی کہ یہ لیں، تو ایک پیس بھی سب لیں تو آپ کو پتہ ہے. اور اتنا مزہ آ رہا تھا بناتے ہوئے بھی، کھاتے ہوئے بھی، اور مجھے بڑی خوشی ہو رہی تھی. سب سے بڑی چیز کہ میرا اپنا مائنڈ کا جو ریسیپی تھی وہ کامیاب ہو گئی ہے اور اتنی ٹیسٹی بن گئی ہے کہ ہر کسی کو پسند آ رہی ہے. اور سب سے بڑی بات مجھے خود کو بھی پسند آ رہی ہے. بس ایسی چھوٹی ریسیپیز گھر پہ ٹرائی کرتے رہا کریں، اپنے مائنڈ سے بناتے رہا کریں. جو چیزیں اویلیبل ہیں انہیں کے اندر اگر چیز بن جائے، مطلب اسی چیزوں کے ساتھ اگر کوکنگ ہو جائے تو بہت بیسٹ رہتا ہے. تو آئی ٹرائیڈ مائی بیسٹ اور یہ بہت ٹیسٹی بنے تھے. آئی ول سجیسٹ کہ آپ سب اس کو ضرور ٹرائی کریں. اور جو بھی آپ کے پاس اگر چکن اویلیبل ہے، جو بھی ویجیز اویلیبل ہیں ان کے ساتھ اس کو ٹرائی کریں. اگر کریم نہیں ہے تو مایونیز یوز کر لیں، اگر مایونیز نہیں ہے تو نارمل چیز یوز کر لیں. مطلب آپ نا ایک چیز کے الٹرنیٹیو دوسری چیز کو یوز کر سکتے ہو. اچھا جی، یہ دیکھیں کٹنگ ہوتے ہوئے اس کو دیکھیں اتنی سافٹ تھی. مطلب میں نے چیک کر رہی تھی بار کہ یہ اندر تک پکی ہوئی ہو، کچی نہ ہو. تو یہ جو میری ڈش تھی وہ سلپری تھی، دیٹس وائی مجھ سے کٹنگ نہیں ہو رہی. مطلب اسٹفنگ میں نے اتنی بھر کے شامل کی ہوئی تھی کہ جیسے ہم وش نہیں کرتے کہ ہم کوئی چیز کھائیں، پیزا وغیرہ، تو ہماری اسٹفنگ ایسے ہو، ایسے میں نے نا ڈیزائرڈ اسٹفنگ کی ہوئی تھی. آئی ریئلائز کہ یہ ڈوز جو ہوتی ہے تھوڑی سی میٹھی یعنی سویٹ ہی اچھی لگتی ہے، بہت زیادہ نمکین نہیں کرنی ہے آپ نے. تو یہ خیر جب آپ بنائیں گے تو آپ کو ٹیسٹ کے اکارڈنگ پتہ چل جائے گا کہ میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں. اور میں نے بہت تعریفیں کر دی. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور مزے کی ڈشز بنا کے کھائیے گا. اللہ حافظ.